अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। मक्का बहुत मुश्किलों से फतह करने के बाद अब पूरे अरब को यह पता चल चुका था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह के रसूल हैं। जिसके बाद बहुत तेजी से पूरे अरब से इस्लाम की तरफ आने लगे और ये इस्लामिक एम्पायर पूरे अरब में फैलने लगी। अब मुसलमानों के लिए अरब में कोई भी खतरा नहीं था, लेकिन अरब के बाहर दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर रोमन एम्पायर अरब के लोगों को एक साथ होते देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में यह बात फैल चुकी थी कि रोमन एम्पायर बहुत जल्द मुसलमानों पर हमला आवर होने वाली है, ताकि वो अरब के लोगों को एक साथ होने से रोक सके। कुछ लोगों ने कहा कि रोमन एम्पायर 40,000 लश्कर लेकर और कुछ ने कहा कि 1 लाख की फौज लेकर रोमन एम्पायर मुसलमानों की तरफ बढ़ रहे हैं, जिससे मुसलमान हर वक्त होशियार रहने लगे कि किसी भी वक्त रोमन एम्पायर हमला कर सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरकार जंग का ऐलान कर दिया और मुसलमानों हिजरत के 9 साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोमन एम्पायर से जंग का ऐलान कर दिया और इनके खिलाफ मुसलमानों को रोमन एम्पायर के खिलाफ मुसलमान फौज जमा करने का ऐलान किया। पहले कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी इलाके को फतह करने के लिए फौज को जमा करने का ऐलान नहीं करते थे, लेकिन रोमन एम्पायर से जंग करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी इलाके को हमला करते तो जंग से पहले किसी को भी नहीं बताते थे वो किसी पर हमला लगे हैं। अब हालात इतने खतरनाक हो चुके थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अरब को बता दिया कि हम दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर यानी रोमन एम्पायर से जंग करेंगे। और आज आप लोग देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सबसे ताकतवर रियासत बन चुके हैं। कंटिन्यू फिर दुनिया की सबसे बड़ी रोमन एम्पायर से लड़ने जा रहे हैं। यही कहा जा रहा है कि हर मुसलमान इस शरीक हो, जो मुसलमान इस जंग में शरीक नहीं होगा वो मुनाफिक करार दे दिया जाएगा। पर्शियन एम्पायर को हराकर सुपर पावर का टाइटल अपने नाम कर चुका था, लेकिन सबका एक ही अंदाजा था कि अरबी इसको चैलेंज करना इम्पॉसिबल है, कभी भी रोमन के साथ नहीं लड़ेंगे। और मुनाफिकीन ने भी मुसलमानों को रोमन एम्पायर की ताकत से डराना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोमन एम्पायर के ऐलान के बाद अरब में 2 आदमी थे, उनमें से एक ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। बगैर किसी डर खौफ के मदीने की तरफ जंग में शामिल होने के लिए रवाना हुए। दूसरे वो शख्स जो खतरनाक जंग से बचने के लिए बहाने बनाने लगे। जैसे आहिस्ता आहिस्ता अरब में लोग इसको ज्वाइन करना शुरू किया और आज इस फौज का नंबर 30,000 तक पहुंच गया। ये फौज अरब की सबसे बड़ी फौज बन गई, लेकिन इतनी बड़ी फौज को मैनेज करना इम्पॉसिबल था, क्योंकि ये जंग मुसलमानों को साल के सबसे गर्म मौसम में करनी थी, वो भी अरब की गर्मी में, जिस वक्त पूरे अरब में कहर फैल चुका था, जिसकी वजह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौज को डोनेशन की। 30,000 की इस फौज को मैनेज करना बहुत आसान नहीं था, क्योंकि जैसे ही ये फौज मदीना से रवाना हुई हर 18 सहाबा के पास एक ऊंट था और तबूक मदीना से 700 किलोमीटर दूर था। वहां पहुंचने के लिए कुल मिलाकर 15 दिन का सफर करना था, तो 18 सहाबा एक ही ऊंट पर बारी बारी सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ चहलकदमी करने लगे, जो कि एक बहुत ही मुश्किल काम था। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद मुसलमानों के पास खाने पीने का सामान भी खत्म हो गया और जिसकी वजह से मुसलमानों को मजबूरन इनमें से एक ऊंट को ज़िबा करना पड़ा। इतने सख्त हालात में भी इनमें से कोई भी पीछे रह गया तो मुनाफिक करार पाएगा। तो सारे मुसलमान इन सब के बावजूद भी आगे बढ़ने लगे, लेकिन एक सहाबी ऊंट की वजह से इस फौज से पीछे रह गए। इनका नाम अबू हैज गफारी। उन्होंने ऊंट को वहीं छोड़ा और पैदल तबूक की तरफ बढ़ने लगे। ये फौज रास्ते में स्मूथ के इलाके से भी गुजरी, जिन्होंने इस जमाने में ही पहाड़ों के अंदर बहुत जबरदस्त और आलीशान घर बनाए हुए थे।
ان کی تباہی کو دیکھ کر مسلمانوں کا ایمان اور تروتازہ ہوا اور مضبوط ہو گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کے پانی کو پینے سے منع کر دیا، اور اس کی بات ہم آگے ایک اور ویڈیو میں کریں گے۔ بیک ٹو پوائنٹ۔ 15 دن کی اس انتھک محنت اور سفر کے بعد آخر کار مسلمانوں کی فوج تبوک کی حدود میں پہنچ گئی۔ وہاں مسلمان حصنی کینڈم کے بالکل درمیان میں ایک شہر تھا، یعنی کہ مسلمان اپنے علاقے چھوڑ کر دشمن کے علاقے کے بالکل درمیان میں پہنچ گئے۔ وہاں پہنچ کر مسلمان رومن امپائر سے لڑنے کے لیے بالکل تیار تھے اور صفوں میں کھڑے ہو گئے۔ کافی وقت گزرنے کے بعد وہاں پر نتھنگ، بالکل خالی، بالکل خاموش، وہاں پر کوئی بھی رومن امپائر کا سپاہی لڑنے کے لیے نہیں آیا تھا۔ اب یہاں پر کچھ کنفیوزنگ ہے۔ کچھ سکالرز کہتے ہیں کہ رومن مسلمانوں کی اتنی بڑی فوج دیکھ کر ڈر گئے، اور کچھ کہتے ہیں کہ جنگ سے پہلے ہی ان کی فوج ادھر ادھر بکھر گئی، کیونکہ مسلمان سب اس سے پہلے ہر جنگ میں اپنے سے بڑی 3 گنا فوج سے لڑتی تھی۔ بدر میں مسلمان 300، دشمن 1000، احد میں مسلمان 1000، دشمن 3000، کھندق میں مسلمان 3000 اور دشمن 10,000 تھے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ان سب جنگوں پر ویڈیو بناؤں تو اس 1000 لائک کر دو۔ جس دن اس پر 1000 لائک ہو گئے میں ان تینوں جنگوں پر ویڈیو بناؤں گا۔ بیک ٹو پوائنٹ۔ اور کچھ اسکالر کا کہنا ہے کہ رومن نے مسلمان پر حملہ کیا ہی نہیں تھا، یہ سب افواہ ہی تھی۔ اس واقعے کے بعد پورے عرب میں یہ بات پھیل گئی تھی کہ مسلمان فوج لے کر رومن امپائر کے اندر تک گئے، انہوں جنگ کی دعوت بھی دی، لیکن رومن امپائر دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور مسلمانوں سے جنگ چھوڑ کر بھاگ گئی۔ اب تک پوری دنیا مسلمانوں ایک چھوٹی سی فوج سمجھتی رہی، لیکن اس واقعے کے بعد مسلمانوں کو پوری دنیا میں ایز اے گلوبل پاور دیکھنے لگی۔ تبوک کے پاس جتنے بھی چھوٹے چھوٹے شہر تھے وہ اب تک رومن کے انڈر تھے، پر مسلمانوں کی اس طاقت کو دیکھ کر انہوں نے رومن امپائر کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سرنڈر کر دیا اور جہیزہ دینے کا بھی وعدہ کر لیا، اور پوری دنیا مسلمانوں کو ایک سپر پاور کی طرح دیکھنے لگی۔ ان چھوٹے شہر کے سرنڈر کرنے کے وجہ سے مسلمانوں کو بہت سے گھوڑے، اونٹ اور مال غنیمت ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور 30,000 کا لشکر وہاں سے واپس مدینہ کی طرف رخصت ہوا۔ مدینہ پہنچنے کے بعد مسلمانوں کو بہت اچھے سے ویلکم کیا، کیونکہ جو فائدہ مسلمانوں کو رومن سے جنگ کے بعد حاصل ہونا تھا وہ بغیر کسی جنگ کے مسلمانوں کو مل گیا، اور مسلمانوں کے درمیان جو منافقین تھے وہ بھی خود ہی مسلمانوں کے سامنے آ گئے۔ مدینہ پہنچنے کے بعد باقی عرب قبائل بھی اسلام قبول کر کے اسلامک سلطنت میں شامل ہونے لگے، اور پورا عرب بت پرستی اور مختلف عبادتیں چھوڑ کر اپنی ایک ہی اللہ کی طرف آ گئے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی یہ جنگ تبوک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی آخری جنگ تھی، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا آخری دن آ گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔